उम्मती द सलमान द रिवायत नाम तासु तमार सलमान फारसी रिवायत ले दादी बहादुर रहमान रिवायत न दे दादा स्टेज रिवायत न दे जमात नबी सहाबी दे नामे सलमान फारसी दे सलमान फारसी रफान दे द मदीने पकुसो की यहूद चापीर शो और तवई सलमाना साजिब नबी दे सलमान और तवई वचा यहूद वही दा तासु ता द इस्तिंजात तरीके खई तासु तरम इतियाजुत तरीके खई सलमान फारसी सिनेल डबोर को और तबरमाई यहूद याद साथई सिर्फ इतियाजुत तरीका न खई बल्कि दाम खई चिदारे इस्तिंजात तरीका दा दाम खई च क़िबले तमख आरवई नो नब क़िबले तशा आरवई समन नबी मन तदा खई सलमान फारसी रागे समाद नबी ख्वात रागे या रसूल अल्लाह यहूद पलार किने वाले मातविस तास नबी तासु तरम इतियाजुत तरीका खई नबी और तफरमाई सलमाना आप और तवीली वे इन्नमा अना लकुम बिमंज़िलतिल वालिदे दा समाल पास दी याद साथे द पहम द पारम समान नबी और तफरमाई जस्तासु द पारा तमंज़ल रब्तारियम तासु तब तरीका खैमा मावे पारम के रासी प्यार बची न पोज़ पाकई समान नबी द पोज़ तरीका हो दल्ला प्यार बचीता द लिबास तागुस्तो तरीका खई समान नबी खो दल्ला प्यार बचीता द कोर द जोड़वले तरीका खई समान नबी खो दल्ला जबसंग फखर नकुम जबसंग सीरत द मुस्तफा न बयानुम याद साथई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदान न दे कले उसले पर वजूद के राजी इबादुर रहमान पैदानौ प्यारी सिफत न काउ मोरी सिफत न काउ मुक्तदी सिफत न काउ कलीवाली सिफत न काउ शागर्दी सिफत न काउ वजह दावा जपे दानौम कलच पैदाशुम तासु वलीदम दा खतीब दे तासु वलीदम दा मुनाजिर दे तासु वलीदम दा इमाम दे तासु वलीदम दा हाफिज दे तासु वलीदम आलिम दे लेकिन जमात द नबी द पैदाइश न वलांदी दागद हुसन चर्चवा जमात नबी द पैदाइश न वलांदी दागद रातलो चर्चवा दा जमात द नबी शानो नबी मोहम्मद दे आया तासु मोहम्मद लबस पहचान दल दे मंचख पल नबी ता लफ्ज़ मोहम्मद जिक्र कर ले ददे मतलब समझ के चाहतरा गल दे दनमई मोहम्मद माना सदा दखिस्ता सिफातु मजमुआ नबी अलैहिस्सलाम पैदा न दे लेकिन द सिफातु मजमुए हजरत आदम मन पेश करदा उमर रिवायत कर ले मुस्तदरक हाकिम सही है के द उमर रिवायत मौजूद दे आदम फरमाई कले रब पैदा करम मा नजर उचत को आश द पौलो सरा निस्ते रब निकल दी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह पन्नुम निकल ले ला इलाहा इल्लल्लाह ख्वाते निकल ले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमात द नबी नामा रब द पन्नुम सरा निस्ते निकलला उम्मत ते समझाओ कलडा आदम ते खुद अल्लाह द मोहम्मद दर्जे बयान कलडा द पन्नुम सरे द मोहम्मद नुम निकल ले रिवायत के रासी आदम अलैहिस्सलाम दरब न दुआ उकड़ा यो दुआ कुरान नकल कलडा आदम फरमाई या रब्बी इन्नी अस्अलुका बिहक़्क़ि मुहम्मदिन ए रबा जस्तान पाक द मोहम्मद दुआ वालम द मोहम्मद वसीला दुआ वालम सहाबी रसूल दे स्तरगी लंदी दी समात द नबी वसीले दुआ गुख्तल्ला रब वर दुआ कबूल कलडा नजर वर तवर कलडे दा समात दरब आता दा पवजन मोहम्मदी मुस्तफा दा आदम वसीला द मोहम्मद दुआ गुख्तल्ला यो दुआ कुरान रा नकल कलडा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन आदम यो दुआ गुख्तल्ला कुरान की नकल कलडा दोम दुआ हदीस के समा नबी मुस्तफा बयान कलडा आदम दुआ कई ए समा रवा जस्तान दुआ कुम वसीले द मुस्तफा कुम आदम और तवई कई पारत द मोहम्मदन मोहम्मद खुमा पैदा कलेने रे आदम तासंगु पेजान आदम और तवई या रब्बी मादसी पेजान
ایمان کله چې تاسو پیدا کړم ما نظر اوچت کو د عرش د پړو سره نږدې د مصطفی نامه ستا د نامې سره لیکلې وه ربه ما سوچ وکړو رب د خپل نوم سره د چا نوم نه لیکي هغه ډېر بهتري دا نوم یې چې لیکل دی ما ستا د نوم سره د محمد نوم ولیکو ربه زه تا ته وسیله درکوم رب ورته فرمایي صدقت یا آدم آدم ته رښتیا ویل لولا خلقت محمدا ما خلقتک که محمد مې نه پیدا کړی آدم ته به مې نه پیدا کړی مایي که زما د نبي سیرت اورېده غواړې د پیدایش نه بعدې مه ګوره که زما د نبي سیرت اورېده غواړې د آدم نه تپوس وکړه آدم زما د نبي په وجه باندې دعا غوښتله قاسم العلوم والخیرات قاسم نانوتي رحمت الله علیه په تحذیر الناس کې عبارت را نقل کړی ما ته ستا د خیبر پښتونخوا مناظر اسلام معلوم دي ما ته ستا د خیبر پښتونخوا په حیات ممات باندې جګړې کوونکي معلوم دي ما یې مناظره کته کله وایي د قاسم نانوتي تفرد دی آیا تا ته تفرد مطلب یاد دی تفرد مطلب دا دی چې قرآن حدیث د دې علم د خبرې خلاف دی ته به ما ته د قاسم نانوتي خبره د قرآن حدیث خلاف ثابت نه کې بلکې دوه علما دي یو اشرف علي تھانوي دویم قاسم نانوتي د دې دوو علم هر ملا ته په سمج کې نه راځي د دې علم هغه ملا ته په سمج کې راځي چې دا پیژني حضرت قاسم نانوتي زما د نبی د سیرت اعتبار کړی خلق وی محمد خاتم النبیین دی بہتر دی حضرت فرمائی خاتمیت دو قسم دی یو خاتمیت زمانی دی یو خاتمیت ذاتی دی خاتمیت زمانی دا دی محمد د تمام انبیاؤنا بعد دنیا تراغل دی رب نبوت ختم کړ دی دا د فضیلت وجه نه ده وجه دا ده کچر تاخیر راتلل وجه د فضیلتی بیا ووایي ابوبکر اولنی خلیفه دی علی اخیرنی خلیفه دی ابوبکر بهتر دی که علی بهتر دی اهل سنت عقیده ده ابوبکر خلیفه بلا فصل دی اولنی خلیفه دی بهتر دی که اخیره خلافت چرته اخیره راتلل وجه د فضیلت وا بیا به د علی راتلل وجه فضیلت وا اولنی امام اعظم ابو حنیفه دی اخیره امام احمد بن حنبل دی که چرته اخیره کې راتلل وجه د فضیلت وا بیا به امام احمد لوی امامو علم کې لوی امام ابو حنیفه دی په سب کې خلق ولاړ دي اولني سب کې ودرېدل بهتر دي که چرته اخیره وجه د فضیلت وا بیا به اخیره کې ودرېدل وجه د فضیلت حسابېده دریم سب کې ودرېدو کې به اجر ډېرو قاسم نانوتي فرمایي اخیره راتلل وجه د فضیلت نه ده بلکې فضیلت زما د نبي دا دی یو خاتمیت زمانیه دی اخیره کې راغل دی منګې منو چې نبي علیه السلام افضل دی یو خاتمیت راغل دی نبی ته نبوت میلاو بالعرض دی یا بذات دی تاسو ذهن ته مثال واچوئ نور په اسمان کې دی د نور رڼا ته ګورئ بذات ته کله چې د نور رڼا په دیوار ولګېده په دیوار باندې رڼا بالعرض ده د نور د وجې نه ده کله چې نور پناه شي په دیوار رڼا نه وي کله چې نور ښکاره شي په دیوار رڼا وي په دیوار رڼا بالعرض ده د نور رڼا بذات ده زما د نبي نبوت بذات دی د 1,24,000 انبیاء نبوت بالعرض دی نبی ته نبوت بذات میلاو دی مصطفی ته نبوت بذات میلاو دی موسی ته نبوت بالعرض میلاو دی مصطفی ته نبوت بذات میلاو دی آدم ته نبوت بالعرض میلاو دی مصطفی ته نبوت بذات میلاو دی عیسی ته نبوت بالعرض میلاو دی مصطفی
पा नबूवत भी साथ मिलाओ दे। 1,24,000 अंबिया था नबूवत बिल अरस मिलाओ दे। कासम नानूती फरमाई हर नबी था नबूवत मिलाओ शवे। वजह मुस्तफा दा मुस्तफा ता नबूवत मिलाओ शवे। दसात दवजह न दे दिवजना नबूवत दो किस्म दे। खत्म नबूवत दो किस्म दे। खत्म नबूवत भी साथ दे। दोम खत्म नबूवत बिल अरस दे। नबी ता नबूवत भी साथ मिलाओ दे। नबी ता नबूवत बिल अरस मिलाओ दे। ता कासमिना नूती वेले न दे। ता समझ करे न दे। ता बजहन किरा खले न दे। दिवजन ता इतिरास कर दे। कता पीजान तलेव ता बा इतिरास न काओ। कता पीजान तलेव ता बा तफर्रुद नवायो। ता पीजान तले न दे। ता तचा समझाओ करे न दे। तास मरकज सरगोदा पालो करे न दे। तामंग सर तालुक नश्ता देवजन तपगलतई की मां जिक्र दा काओ। नबी अलैहिस्सलाम पैदा न दे। आदम वसीला वर कलड़ा नबी पैदा न दे। ईसा वसीला वर कई नबी पैदा न दे। मूसाई कलमाई नबी पैदा न दे। ईसाई कलमाई नबी पैदा न दे। दाऊदी कलमाई नबी ला पैदा न दे। ईसाई कलमाई जाननम दरब कुरान वई ला तुमिनुन बिह कचरत मुस्तफा राशि तासुब भी ईमान रावड़ई वला तंसुरुन बिह। 1,24,000 नबूवत मिलाओ दे। दवजद मुस्तफा न दे। मुस्तफा तक नबूवत मिलाओ दे। दवजद खपल साथ स्ता पुख्तनो खुजमात द नबी आगत तौहीन वको। स्ता पुख्तनो मुलियानो स्ता पतुलियानो जमात द नबी आगत तौहीन शुरू कर दे। आगा जमात द नबी फसाद तनकीद कई। स्ता पे इलाका की उसी की याद साथई पुख्तुन द दो अल्फाज नम दे। नंबर 1 पुख्तुन नम द हया दे। नंबर 2 पुख्तुन नम द इस्लाम दे। इस्लाम बा अलई कलची मुस्तफा मनी कलची जमात सहाबा मनी मां जिक्र दा काओ। जमात द नबी दनुमना मां खत्मी नबूवत साबित कर दे। वजह दादा द मोहम्मद असल हमद दे। हमद रब आगजगिन की जिक्र कर दे। कलची कारी खत्म कर दे। आखिरतीन द काररा गल दे। आखिरी अंजाम के रब लफ्ज हमद जिक्र कर दे। अवलीन सक दे रब इब्तिदा द कुरान कई अल्हम्दुना हमद असल द मोहम्मद दे। आखिर की कल दे कलच कुरान रवाड़ोई व आखिर दावाम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब फरमाई द जन्नतियानो आखिरी दुआ अल्हम्दुदा हमद असल द मोहम्मद दे। आखिर की जिक्र दे कुजिया बैनहुम बिल हक वकील अल्हम्दुलिल्लाह फी सलावसी बिया लफ्ज़ हमद दे। हमद असल द मोहम्मद दे। माविल कुरान रवाड़वा वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन द पैगंबरानो न बाद कि रब जिक्र कई हमद जिक्र कई। हमद असल द मोहम्मद दे। द मोहम्मद तरफ द इशारा दा आखिर की नबी रातुन कह दे नामे मोहम्मद दे। वतले द हमद न दे नामे मोहम्मद दे। मोहम्मद लफ्ज माकुत खस्ता सिफातु मजमुआ मीन तिलरी का हमद दे। माने रे तारीफ कवल मोहम्मद तरफ आगत तारीफ कर ले। दिन उड़ान की चांद न दे करे बात की चांद न दे करे। मोहम्मद असल हमद है। नबूवत आगा जमंग नौजवान और जमंग बूढ़ा जमंग जनाना पेजनी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह आखिरे नबी रसूल दे। द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न बाद बल नबी और रसूल नवे दुनिया तरातलो वाला नष्टा। लेकिन द खत्म नबूवत अहमियत वर्तफत नष्टा। द दे अकीदे प बुनियाद बांध न फीगी बल्कि सबब अफसोस सरावे मच ढेर जियाद पोया खलकम द दे अकीदे प अहमियत बांध न फीगी। अयो खबर बा मख के अरस कम जमन जिंदगी 13 शुआ फजूलियातों की 13 शुआ। जमन जहन के ख्याल दादे कि खत्म नबूवत
دا یو عقیده ده او بس دا یو کار دی روان دی کیږي به څوک د دې زور نه کوي چې زمونږ د نبي د ذات اهمیت اولاد ته وښیم زما د نبي کردار د معاشرې ته وښیم ختم نبوت هغه بنیاد د عوامو ته وښیم د دې څوک خیال نه ساتي خفه کیږئ مو بلکې ستا د وطن یو سړی خو ما په خپله اورېدلی و هغه وی چې ختم نبوت دفاع د رب کوي زمونږ د ختم نبوت سسویمه څنګه چې الله د قرآن حفاظت کوي داسې د نبوت هم حفاظت کوي د الله بنده الله یې حفاظت کوي وی کو 1400 کاله تیر شو چا زما د نبي ختم نبوت ته نقصان ورنکو خو ستا د عقیدې فکر من کو چې اولاد د روان د قادیانې شو ستا فکر من کو چې تر قرآن په مفهوم نه پویا اله خو ما جواب داسې ورکو له معقبات من بین یدیه ومن خلفه یحفظونه من امر الله چې ستانه هر طرف ته قرآن وای پرشتي دي بیا تا د ځان څه ګاډ څنګه ساتل دي دا ګاډ کینوه ستانه هر طرف ته پرشتي دي ستا حفاظت هم کیږي ستا حفاظت هم کیږي بهرحال عزیزانو ما ستاسو په وړاندې باندې یو آیات ولوستو تاسو به حیران شئ انشاءالله د الله په فضل چې زه تاسو ته د حق ختم نبوت کم بنیاد ذکر کوم که د دې نه وړاندې تاسو اورېدلی بیا ما ذمهوار هم کوي که د دې نه وړاندې تاسو په دې داسې پوه شوي وئ بیا زه ذمهوار یم خو زما یقین د ایمان دی که توجه ستاسو برابر وه انشاءالله العزیز تاسو به نن په اوچتو سترګو کور ته ځئ او په خپل نبي به فخر هم کوئ کله چې دلایل راشي مخې ته بیا ما ته پوره یقین او باور دی چې د خلکو زړونه به خوشحاله شي او فخر به کوي او ډېر په خوشحالۍ باندې به خپل جان و مال خپل اولاد د ختم نبوت دپاره تیاروي د قرآن د دې آیات پسې منظر ستاسو په وړاندې ابتدا کې ښودل غواړم الله څه فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین الله فرمایي ما کان محمد دا محمد نده ابا احد من رجالکم پلار پتاسو کې د یو بالغ الک د یو بالغ سړي پلار نه دی ولکن رسول الله دا رسول الله دی وخاتم النبیین الله فرمای خاتم النبیین دی د دې آیات پس منظر سو کله چې د آیات پس منظر چاته یاد نه بیا په شکوک کې لویږي انسان په شبهاتو کې لویږي کله چې انسان ته پته ولګي دا آیات د سو وجه نازل شوه بیا ته مسأله سمجھ کې راشي تاسو یاد ساتئ زمونږ علماء لیکل دي د قرآن د فهم دپاره هر مسلمان باندې لازم دي د عالم مخې ته کینی ما ته قرآن وښایا ما ته د آیات مقصد وښایا ما ته د مسئلې مقصد وښایا ما ته د مسئلې بنیاد وښایا د قرآن فهم په هر مسلمان باندې فرض دی یو د قرآن فهم دی آپ پتام فرض دی آپ په ملام فرض دی یو د قرآن تفهیم دی بل پویول په قرآن باندې آپ پتا فرض ندی پتا فهم فرض دی تفهیم په قرآن بل پویول توي هغه په هغه سړي فرض دی کم سړي چې د قرآن علوم ویلي کم سړی چې د قرآن په علوم پیږي چونکې کله قرآن د یو لفظ دوه معنی کوي کله قرآن د یو لفظ درې معنی کوي هغې ته لغت ویلی شي کله د لفظ په آخره کې زبر راوړه پکاري کله د لفظ په آخره کې زیر راوړه پکاري یو کس په یو ځګین کې ما باندې اعتراض وکړو تاسو احناف دیوبندي علما وایي
چې د قران د تفهیم د پاره پنځلس علوم لازمی دي. ودا څه شی دی؟ قران د تفهیم د پاره کم صحابي پنځلس علوم حاصل کړي. ما ورته صاحب اول خدا مسأله ستاسو نه چیړم، لیکن دومره دی پویول غواړم د قران د تفهیم د پاره ستانه یو سوال غواړم، کته جواب را کولای شي تا ته اجازه درکوم. ته د قران تفهیم کوا، بلته ترجمم کوا، بلته تفسیرم کوا. ما ته اس سوال کې ما ورته زما سوال دا دی، قران کې الله فرمایي فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا، دلته الله لفظ راوړي تفعلوا. درشم سپاره کې سورۃ انفطار کې الله فرمایي یعلمون ما تفعلون، الته تفعلون راوړي، دلته تفعلوا راوړي. وجه صدا ما ته پته نشته، مل دق وجه دا علما تاسو ته وي اول پنځلس علوم اصل کا، د هغه نه بعد د قران تفهیم کوا. کته وړي کی تا چرته د قران تفهیم کې قران تفسیر ورته کې معشوم را پاسی تا ته وي استادی دلته تفعلوا دے، درشم سپاره کې تفعلون دے. وجه صدا ته جواب نشي ورکوله، د هغه بچی په نظر کې ستا اهمیت را لویږي. کله چې ستا اهمیت د بچی په وړاندې راولوېدو بیا تا هغه بچی ته سبق نشي خوده. ما ته وجه صدا ما ورته چونکې من پنځلس علوم دي، دیو جنا من ته په علم النحو کې د دې وضاحت شوه ده. لم تفعلوا پہلی جهت ده، پہلی جهت دې ته ویل شي پاغي کې انکار کړی شوی. وجحدوا بها څنګه د شیطان کفر ده هغه ته کفر جهت ویل شي. لم هغه حرف ده چې کله په فعل داخل شي فعل مضارع د اخر نه نون ارادي ساقط کوي، دلته تفعلون باندې لم داخل ده. درشم سپاره کې لم نه ده داخل، الته پہلی جهت نه ده، دلته پہلی جهت ده. دی وجنا مستا سره پویولو د پاره دا یو مثال درکوم، بیا خاموش ناستو ملما خو درته صرف د یو علم مثال درکوم. صرف لا پاتی دی، لغت پاتی دی، منطق پاتی دی، فلسفه پاتی دا، جدید پاتی دی. دی وجنا ذهن تواچوي علما به تاسو ته دلیل نه وای داړه کېږئ بنو. زه په دلیل خبره کوم، قرآن کې بل تخې فهم لازم دی، تفهیم د پاره علم لازم دی. که تفهیم د پاره علم لازم نه تش په اردو خو به تمانه وپېژنې، تفسیر ابن کثیر اردو والا به در اغستی معنی به وپېژنې. لیکن که بچی د باندې سوال وکړي عربۍ کې به دې غلی کړي ته به محاورات نه پېژنې. دې وجې نه ګمراه بشي، پخپله به هم ګمراه شي، بل به هم ګمراه کړي. دې وجې نه صحابه کرامو کې ما نظر وکړو هر صحابي تفسیر نه دی کړی، بلکې بعضې صحابه مسائل بیان کړل دي، بعضې صحابه مسائل تپوسل دي. یو به تپوسی بل به بیانوي. ما مقصد داو د قرآن د فهم تفهیم د پاره پنځلس علوم لازم دي. فهم هر چاله پکار دی، په قرآن باندې ځان پوه کړي. تفهیم د هغه چا د پاره پکار دی چې هغه پنځلس علوم ویلي. کله چې تا دغه علوم ویلي تا ته به د قرآن پس منظر یادي. پس منظر چې تا ته یاد شو آیات به سمجھ کې راشي، مسئله به سمجھ کې راشي. د دې آیات کریمه ما کان محمد ابا احد من رجالکم پس منظر سده نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمه کې ده خدیجه الکبرى رسول الله علیہ السلام سره نکاح وکړه. د حضرت خدیجه یو غلامو زید بن حارث نومي وو، هغه غلامي زما نبی مصطفی ته ورکوم. د نبی علیہ السلام سره زندگی اړوله. زید د لوی خاندانو د یمن سره تعلق ساتو، چارا تختولی وو. بیا یې په خدیجه الکبرى خرڅ کړی. خدیجه الکبرى نبی علیہ السلام ته ورکړی. نبی علیہ السلام په غلامۍ کې مور پلار پسې رال. زید بن حارثه کور کې نه و. د الله پیغمبر ته وایي ته چې څه غواړې موږ به یې درکړو، زموږ دا بچی موږ ته راکړه. نبی علیہ السلام ورته وایي څه نه غواړم، زید به راشي، که زید ستاسو څه ته زه به یې درکړم. دا زما د نبي
दागी अखलाकू हर चा मनली दगा दौरान के ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगर आगे नबी और तवई ज़ैद स्ता मोर प्यार रागल दी पेजने ज़ैद वही पेजन में मोर प्यार और तवई ज़ैद मंग सरजी ज़ैद और तवई नसमा अमोर प्यार और तवई तेरा गुलामी जिंदगी ख्वखे जमंग सन नजी मंग द पसी रागलियो प्यार द पसी जाड़ी मोर द पसी जाड़ी खानदान द पसी जाड़ी ज़ैद और तवई ओमोर प्यार हकीकत की तासु जमा मोर प्यार यही मातम गर्म बिस्तर राकल डा मातम थे राकल डे मातम सुकून राकल डे लेकिन मोहम्मद ता जपतासु तरजीह वरकुम जमा मोहम्मद ख्वख दे जरख पल प्यार मोहम्मद सपाती केगम दिवजिना जमा नबी ची कलाम द ज़ैद दा खबरी वावरे दे मिना मोहब्बत नूरम सिवाशो दिवजिने वर्ता ज़ैद बिन हारिस नवायो ज़ैद बिन मोहम्मद बे वर्तवायो देता मुत्तबन नावई पारबई लुगत की पदीन नाम मबांदी हजरत ज़ैद मशहूर शो ज़ैद बिन मोहम्मद द नबी अलैहि सलाम द ज़ीब पनामा मशहूर शो कलची बालिग शो जमान नबी वर्ता द निकाह बंदोबस्त प्रको ज़ैनब बिनती जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अगेते द निकाह पैगाम वलेगो ताजर खपल ज़ी हजरत ज़ैद दबारा फनिका आलम द हजरत ज़ैनब बिनती जहश ज़ैद से निकाह नवख वखा दागे दरूर अब्दुल्ला बिन जहश दागम नवख वखा वजह दावा ज़ैनब बिनती जहश द पैगंबर द त्रूर लूरवा अब्दुल्ला बिन जहश खोरवा द कुरैश द खानदान नवा कुरैश ली खानदानु ज़ैद की गैबो दागा गैब उर्फियो गैब शरई नौ गैब उर्फी देतवई हजरत ज़ैद अगरचे ज़ैद बिन मोहम्मद हो लेकिन पखलवर तर मोहम्मद ज़ैवेले शव बाकी गुलामो देतवा पारबो की गुरपी गैब वेले के दो ज़ैद ते निकाह नगुख्ता रब कुरान की फरमाइल फलम्मा क़ज़ा ज़ैदुन मिनहा वतरन सब वजह ना कहा ददी आयात नौलांदी अल्लाह फरमाई कलची पैगंबर निकाह कलची पैगंबर पे सलावकला कि द ज़ैद निकाह द ज़ैनब सवशी वली ज़ैनब अब्दुल्ला अगिउ नखवख वाला ज़ैनब अब्दुल्ला तची पता लगे कुरान की आयात रागे दाद सहाबा ईमानो द निकाह पैगाम कबूल को निकाह वशवा द निकाह नबाद द ज़ैनब झगड़ा रातला द ज़ैद सरा चुनकी ज़ैद द नबी अलैहि सलाम गुलाम तेर शव दिवजिन द ज़ैनब झगड़ा रातला ज़ैनब द जुबान नम लगे तेजवा द दी दोनों पमाबेन की जोड़ा नरातला अल्लाह पैगंबर ता पजरिया दवाही वही स्ताद द ज़ैद कम तचिताज ज़वेले हजरत ज़ैद और हजरत ज़ैनब दागी पमाबेन की जोड़ा नराजी दिवजिना कसेद तलाक वर की तबल ज़ैनब से निकाह के हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह पैगंबर तरागे दल्ला हबीबा स्ताद दलूर सारा त्रोर दलूर सा जमा जोड़ा नराजी ज़वर्त तलाक वर कुम जमान बिवर्त फरमाई ज़ैद सबर वका तलाक अगरची मुबाह दी लेकिन अब गजुल मुबाहात दी अल्लाह तख्वख नदी तलाक मोर कवा वजह दावा अल्लाह कुरान की वीलू कसे तलाक वर की मोहम्मद बनी का कई कसे तलाक वर की ज़ैनब बद नबी पनी का के राजी पैगंबर अलैहि सलाम फजहन की दावा फजल की दावा कसे तलाक वर की रब मा तोई ज़ैनब सब तनी का के कसनी कावकम पारब की बद गणले की दा चातबे ची पखलस वे हुआयो अब दसी गणले की दो संगची दो जिस्म न पैदास हुई दिवजिना जमान भी ज़ैद तोई सबर कवा तलाक मोर कवा सका तलाक अब गजुल मुबाहात दी अगर ची जायज दी लेकिन रब तख्वाख न दी अल्लाह और तफरमाई कज़ैद निकाह न कई कज़ैद निकाह न साथी ज़ैद जिंदगी न तीरई रब तब पतवा देवजिन ज़ैद हजरत ज़ैनब त तलाक वर को कलची जोड़ा न रातला ज़ैद तलाक वर को द ज़ैनब से जोड़ा न रातला ज़ैनब त ज़ैद ज़ैनब त तलाक वर को ज़ैनब त ची तलाक वर को कुरान की अल्लाह नबी तवई नबी तब
तब निकाह के दा वजदा नबी फरमायलू नमा निकाह पखपल कलडा नमा खपल लूर पनिकाह वर कलडा मा कनिकाह कलडा रब रात फरमायलदा मा कलूर पनिकाह वर कलडा रब रात फरमायलदा पदी यौ मिसाल जोर को हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा नबी अलैहि सलाम से निकाह रब करे वा कलच इल्जाम लगे नबी दिफा न कई वजह क नबी निकाह करे वा दिफा व नबी कवला निकाह रब करे वा कुरान की दिफा रब वकड़ा निकाह रब करे वा कुरान की दिफा रब वकड़ा मा जिक्र दा काव द ज़ैद ज़ैनब पमाबेन की जोड़ा नरातला जोड़ा नरातला नुज़ैद वर्त तलाक वर्को उस कुरान की अल्लाह से फलम्मा क़ज़ा ज़ैदुन मिनहा वतरन ज़व्वजनाका लिकै ला यकूना अलैका खरज पाराबु की दा खबरा वा कि मा मिसाल तौर चातवी चित्तजमा ज़ोई आवाज मा फखुलवी ले शवे ज़ोईशो दागा खजी सबनिका न कवल बियादो दावे दा हकीकी ज़ी पर शांति हिसाबाओ अल्लाह दगा रस्म हम खत्माओ दे रस्म दवाजिना अल्लाह जल्ल जलालहु वर फरमाई नबी तो तब निकाह के ज़ैनब सा सकन नबी ता नबूवत रब वर कलडे क नबी नबूवत पखपला गस्ते दिफा ब नबी पखपला कवला कलच नबी ता नबूवत रब वर को वस द नबूवत दिफा रब कई पदी यौ मिसाल दर को हजरत लुकमान अलैहि सलाम अगन चा तपोस को तावली नबूवत दरब नागस कलच पतावान दे रब नबूवत और हिकमत पेश करो ता दरब न हिकमत वागस ता दरब न नबूवत वली नागस और तो फरमाइल वजदावा मा नबूवत सकनागस तो कि कचर नबूवत अल्लाह रा खड़े वे दिफावे रब कवले कमा अगस्ते वे दिफा बमा कवले मा हिकमत दी वजनवागस कि हिकमत द नबूवत द मनसब न गट न दे जी संभालवले शम नबूवत गट मनसब दे कले रब पखपलवर की रब द नबी दिफाम कई द नबी द नबूवत दिफाम कई लेकिन कले मा पखपला गस्ते ब्याब मा द सान दिफाम कवला मा ब द नबूवत दिफाम कवला मा हिकमत दी वजनवागस कि न जमा द ज़ात दिफाई न पमाबान द नबूवत दिफाई न पमा द ज़ात दिफाई न पमा जमा द नबूवत दिफाई मालूम अशवा नबी ता नबूवत रब वर कलडे द नबूवत दिफा ब रब कई मंगवाई समंग नबी मासूम दे तमाम अंबिया अल्लाह मासूम पैदा कर दी कबल नबूवत हम अल्लाह मासूम कर दे बाद नबूवत हम मासूम दे मासूम मतलब दान न दे नबी गुनाह न कई बल्कि मासूम मतलब दा दे नबी ना अल्लाह गुनाह न कई अल्लाह नबी द गुनाह न साथी वजह दादा नबी ता नबूवत रब वर कलडे द नबी द नबूवत दिफा रब कई नबी ता नबूवत रब वर कलडे नबी द गुनाह न रब साथी दक्का वजदा नबी अलैहि सलातु वस्सलाम निकाह पखपल न द करे बल्कि द नबी निकाह रब कई दे वजना नबी अलैहि सलाम ता हुक्म जिसे तलाक वर की तब निकाह के दल तरब रस्म खत्मई यो रस्म पकवल खत्मई यो रस्म पपेल खत्मई कौल मतलब दादे नबी पकवल सउई अल्फाज अदा की पेल दादे नबी से तस्वेवी ले अगर रस्म रब खत्माओ चुखलवी ले शवी सी दखज सर निकाह जायज दा अल्लाह नबी तोई तर ज़ैनब बिन्त जहस्सा निकाह वका कलच नबी द ज़ैनब बिन्त जहस्सा निकाह वकड़ा रस्म खत्म शो अल्लाह फरमाई सहाब भौता अल्लाह फरमाई चाची पनबी लास उचताओ चाची पनबी गतौ चतवला मा कान मुहम्मदुन अबा अहद मिर रिजालिकुम मोहम्मद दबालिग सड़ी प्लार न दे दलते यौ लपस फरमायो मा कान मुहम्मदुन दा मोहम्मद चिदे अबा अहद मिर रिजालिकुम पतासु की दे बालिग सड़ी प्लार न दे रब दस न फरमाई अबा अहद मिन
को पता सी कि चा प्लार न दे बल्कि प्लार दे नबी तरब द्रे नारी न औलाद वर कर दे नबी तरब सलूर लूना वर कर दी अल्लाह फरमाई द बालिग सड़ी प्लार न दे दलते रस्म खत्म को ज़ैद बालिग दे कलच ज़ैद बालिग दे दते पखुलस वेल दे नबी बा अलनी कान कवला कलच द नबी द जिस्म न ज़ैद पैदाओ बल्कि याद साथई द नबी द जिस्म न बालिग औलाद पैदा न दे द नबी द जिस्म न बालिग औलाद पैदा दे लेकिन लूनहदी द नबी द जिस्म न नारी न बालिग औलाद पैदा न दे दा मोहम्मद दे मोहम्मद बिनी मोहम्मदुर चाची इतिराज करो रबी जवाब और को दा मोहम्मद दे मोहम्मद द बालिग सड़ी प्यार न दे तासु और तेरे ज़ैद प्यार वाए द ज़ैद प्यार न दे दीन बाद तमाम खल्को ज़ैद बिन मोहम्मद नवायो बल्कि ज़ैद बिन हारिसा वायो बाजी खल्को दलते इतिराज कर दे ज़ैनब त तलाक और को ज़ैनब त शान मिलाओ शो ज़ैनब मक्किद उम्मती पनी का किदा वस्त नबी पनी का किदा लेकिन ज़ैद तशान मिलाओ नशो कुरान जवाबों को फलम्मा कज़ा ज़ैदुन ज़ैद दाशान वर को 1,24,000 सहाबा किरामों के वाहिद हजरती ज़ैद दे रबी कुरान की नुमरा उस्तो संगनी चीज़ें नबता नबी वर को दगशान भी ज़ैद था शान दावर को द ज़ैद बिन मोहम्मद न उतो लेकिन नमे पर कुरान की रागे मकसूद दाऊ काफिरो प्रोपेगेंडा कवला मोहम्मद दखपल स्विदल खजिसनी का वकला रब जवाब और कई मोहम्मद ज़ैद न दे ज़ैद बिन हारिसा दे मोहम्मद दबालिग सड़ी प्यार न दे दारब वही वलाकिर रसूल अल्लाह दियो खुशाली कवला द काफिरो खुशाली दावा कि मोहम्मद कलवा पाची मोहम्मद रब कुरान के वही दबालिग सड़ी प्यार न दे कलच मोहम्मद व पाची द बालिग औलाद नश्ता द मिशन ब कामयाब नशी द मिशन ब खत्म सी रब और जवाब और कई दा सिर्फ मोहम्मद बिन अब्दुल्ला न दे वलाकिर रसूलुल्लाह दा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रसूलुल्लाह दे रसूलुल्लाह मतलब दा दे सिर्फ मोहम्मद बिन अब्दुल्ला न दे कि सिर्फ मोहम्मद बिन अब्दुल्ला औलाद बागो ददल जिस्म न पैदाओ दा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह दे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मतलब दा दे औलाद हर आगा कस दे चाची कल मद मुस्तफा विल्दा काफिर खुशाल शु 1,24,000 सहाबा किरामो कल मद मुस्तफा विल्दा कलच मुस्तफा दुनिया नलाल सहाबा किराम लाल रसूलुल्लाह खत्म शो रसूलुल्लाह मतलब दा दे कम सलेचे द मुस्तफा पशागर दई के दे अगर मुस्तफा औलाद दे लेकिन कलच मुस्तफा दुनिया नलाल दद जमात सहाबा लाल द मिशन खत्म शो जमन मिशन बना खत्मीगी अल्लाह प्रेम जवाब और कई खुशाली गई माँ खातमन नबीयीन मोहम्मद सिर्फ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह न दे बल्कि खातमुन नबीयीन दे औलाद हर आगा कस दे चाची दद कलमा